वबा का। आपको बताएं कि कोरोना से निपटने के लिए वफाकी हुकूमत एक्शन में आ गई। चौथी लहर पर काबू पाने के लिए नई पाबंदियां लगा दी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर-ए-सदारत इजलास के बाद अहम फैसले कर लिए गए। सरबरा NCOC असद उमर कहते हैं हफ्ते में 2 दिन छुट्टी और कारोबार रात 8 बजे बंद किया जाएगा। रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग बंद कर दी गई। ट्रांसपोर्ट 50% मुसाफिरों के साथ चल सकेगी। दफ्तर में मुलाजमीन की हाजिरी 50% होगी। पाबंदियों का इतलाक 31 अगस्त तक होगा। वबा के फैलाव को देखें, पिछले एक हफ्ते के अंदर बड़ी तेजी से आपको इजाफा होता हुआ नजर आया है। मार्केट की टाइमिंग जो है, जो अभी 10 बजे तक इजाजत जिनकी दी गई थी, उसको वापस 8 बजे तक रहा है। एक दिन की छुट्टी थी, उसको बढ़ाकर दोबारा से 2 दिन हफ्ते में किया जा रहा है। इंडोर डाइनिंग जो है उसको बंद किया जा रहा है जी। आउटडोर डाइनिंग जारी रहेगी और टेक अवे जो है वो तो 24 घंटे वो और होम डिलीवरी जो है वो चलती रहेगी। दफ्तर में 50% अटेंडेंस होगी, बाकी 50% वर्क फ्रॉम होम का होगा। तो वही 50% की पॉलिसी दोबारा से लागू की जा रही है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर 70% कैपेसिटी के ऊपर पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है उसको ऑपरेट करने की इजाजत थी, उसको कम करके 50% पे किया जा रहा है। शुरू होंगी जी 3 अगस्त से, यानी कल से इनका इतलाक होगा और 31 अगस्त तक ये चलेंगे। सिंध ने सख्त इकदाम किए तो विफाक को भी होश आया और पाबंदियां बढ़ा दी, लेकिन दोनों एक पेज पर आने को तैयार नहीं। अवाम कंफ्यूजन का शिकार हैं। इंसानी जान ज्यादा कीमती है या कारोबार? दोबारा बहस छिड़ गई। सिंध और विफाक की अलग अलग पॉलिसियों का अहवाल इस रिपोर्ट में। मुल्क में यकसा पॉलिसी का फुकदान। कोरोना के बहरान से कैसे निपटेगा पाकिस्तान? वतन अजीज में मोहलिक कोरोना की चौथी लहर पंजे गाड़ने लगी। ऐसे में वफाक और सिंध हुकूमत एक पेज पर ही नहीं। हमने सब कुछ बंद करके वबा का मुकाबला नहीं करना, हमने लोगों की सेहत की हिफाजत भी करनी है और साथ साथ हमने लोगों के रोजगार की हिफाजत भी करनी है। तो इसलिए वो पूरी एक स्ट्रैटेजी बनाएगी, एक हिकमत अमली बनी स्मार्ट लॉकडाउन की, और टारगेटेड जो है तरीके से हम फैसले करते रहे। जो लोग बार बार इस लॉकडाउन के फैसले को तनकीद का निशाना बना रहे हैं, उन लोगों को आके बिलखुसूस हमारे शहर कराची के अस्पतालों की सिचुएशन देखने की जरूरत है। आपके प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल 95% कैपेसिटी पे आ चुके हैं, पब्लिक सेक्टर अस्पताल तकरीबन 75% कैपेसिटी पर आ चुके हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत ने तो 8 अगस्त के बाद लॉकडाउन में इजाफे का इंदिया भी दे दिया। 9 अगस्त के ऊपर अभी तो कमेंट कर नहीं सकता हूँ, और ये फैसले मैं नहीं कर रहा हूँ, टास्क फोर्स करती है। टास्क फोर्स में डॉक्टर्स एडवाइस करते हैं, फिर फैसला किया जाता है। हमें इस नंबर को रोकना है, हमें SOPs को फॉलो करना है, लोगों को कायल करना, अपना किरदार अदा करना है। वो चीज हम कर रहे हैं। जब 8 अगस्त को सिचुएशन आएगी, आप तमाम लोगों के साथ चीज को शेयर किया जाएगा, तफसीलात को शेयर करने के बाद फिर फैसला किया जाएगा। सवाल है, जब कोरोना यकसा तौर पर मोहलिक है तो फिर सूबों और विफाक की अलग अलग स्ट्रेटजीज क्यों? कोरोना से जंग जीतनी है तो विफाक और सिंध को हाथ मिलाना होगा। डेल्टा वेरिएंट का मुकाबला वेरिएंट पॉलिसी से नहीं बल्कि एक हिकमत अमली से ही मुमकिन है। कंफ्यूजन के बाद बात हो जाए सिंध सरकार के निराले इक़दाम की। वैक्सीनेशन सेंटर्स को 24 घंटे फाल रखने का फैसला तो कर लिया, लेकिन सेंटर्स में अमले का इजाफा किया गया, न ही दीगर सहूलियात बढ़ाई गई। अब बाजारों और सड़कों पर रश जरूर कम हुआ, लेकिन वैक्सीनेशन सेंटर्स पर कतारें लग गई। कतर अस्पताल हो, खालिक दीना हॉल या फिर एक्सपो सेंटर, सूबाई हुकूमत की बदइंतजामी बुरी तरह एक्सपोज हुई है। कामरान शेख की रिपोर्ट देखते हैं। समाजी फासले पर अमल कराने और कोरोना का फैलाव रोकने के लिए सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन और दीगर पाबंदियां तो लगा दी, लेकिन कराची में कायम 10 वैक्सीनेशन सेंटर्स पर आवाम का जिम्मे गफीर लगा हुआ है। ये मनाजिर औरंगी टाउन के कतर अस्पताल के हैं। मनाजिर किसी मछली मंडी से कम नहीं। लोग कहते हैं लॉकडाउन लगाकर सिंध हुकूमत ने भिखारी बना दिया है। अब यहाँ लाइनों में भी भिखारियों की तरह खड़े हैं। ये लोग तो पर्ची दे ही नहीं रहे, बोले वैक्सीन का पेपर हो तो जब कार्ड हो तो जब हम देंगे। तो आप हमें बताओ किस तरीके से हम दवाई लेंगे। सुबह 7 बजे से आए हैं भाई और यही धक्के लग रहे हैं। कल भी आए थे। कोरोना का आप बोल रहे हैं, कोरोना दूर रहे, समाजी फासला रखे। यहाँ पे तो बिल्कुल चिपक के खड़े हुए हैं। यहाँ आते तो लाइन लगाओ, वो करो, आप पीछे जाओ, आगे जाओ।
تو یہ کیا ہے حکومت، یہ اس نے یہ چکر ڈالا ہوا ہے، یہ تو غلط بات ہے۔ ایم ایس قطر اسپتال ڈاکٹر نوشاد شیخ کا کہنا ہے کہ عملے کی کمی کا سامنا ہے۔ 24 آورس کے لیے تھوڑا سے ہمیں جو ہے نا سٹاف کا پرابلم آ رہا ہے، سٹاف کو ایچ آر کا تھوڑا پرابلم ہے، اس کو مینیج کرنا پڑ رہا ہے، لیکن ہم نے روسٹر بنوا دیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کوشش کریں گے اسموتھلی رن کریں۔ ضلع ساؤتھ میں قائم خالق دینا ہال کے باہر بھی ایسے ہی صورتحال ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ حکومت ویکسینیشن سینٹرز پر عملے کی تعداد بڑھائے تاکہ مشکلات کم ہوں۔ ویکسینیشن سینٹرز کا حال آپ نے دیکھا، اب آپ کو بتائیں کہ شہر قائد میں لاک ڈاؤن کے تیسرے روز بھی ایس او پیز کی خلاف ورزیاں جاری رہیں۔ بڑھتے کیسز کے باوجود شہری سماجی دوری کا خیال رکھ رہے ہیں، نہ ماسک کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ پولیس جگہ جگہ ناکے لگا کر موجود ضرور ہے، لیکن خلاف ورزی کرنے والوں سے کوئی باز پرس نہیں کی جا رہی۔ دعوے وعدے سب بیکار، کراچی میں لاک ڈاؤن کا تیسرا دن، لیکن شہر قائد کے باسی بے نیاز، ایس او پیز مسلسل نظر انداز۔ بڑھتے کیسوں کے باوجود شہریوں نے ایس او پیز کو مذاق بنا لیا۔ سڑکوں پر بلا وجہ گھومنے والے شہری بھی ماسک نہیں پہن رہے۔ ابھی جیب میں نہیں ہے، جلدی میں نکلے ہیں نا گھر سے، ماسک لگا لیتے ہیں، اندر پڑا لگا لیتے ہیں۔ سوری میں ابھی بکری کے لیے چارے کے لیے میں بھول گئی تکیے کے نیچے۔ پولیس جگہ جگہ ناکے لگا کر موجود ہے، لیکن خلاف ورزی کرنے والوں سے باز پرس نہیں کی جا رہی۔ مختلف مقامات پر پولیس اہلکار شہریوں میں ماسک بھی تقسیم کرتے نظر آئے۔ حکومت کی جانب سے بار بار عوام سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل کی جا رہی ہے، لیکن عوام کی غیر سنجیدگی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ کراچی میں کورونا ویکسین لگانے کے لیے پہلی موبائل بس سروس متعارف کروا دی گئی۔ سندھ حکومت ڈوز فراہم کرے گی۔ بس سروس سے یومیہ 500 صنعتی ورکرز اور شہری مستفید ہوں گے۔ موبائل بس سروس سے ویکسینیشن کرانے والوں نے سہولت کو بہترین تحفہ قرار دیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں صفدر عباس۔ کراچی کے شہریوں کے لیے فیڈرل بی ایریا ٹریڈ اینڈ انڈسٹریز میں پہلی موبائل بس ویکسین سروس کا آغاز۔ ترجمان سندھ حکومت نے افتتاح کے موقع پر کہا کہ شہری ماسک ضرور پہنیں۔ اگر ماسک پہن رہے ہیں، اپنے آپ کو دقت میں ڈال رہے ہیں ماسک پہن کے آپ، تو خدارہ صحیح طریقے سے پہنیں، کیونکہ اگر ہم خود صحیح طریقے سے ماسک نہیں پہنیں گے تو ہم باقی لوگوں کو کیسے قائل کر پائیں گے۔ فوباڈی کے صدر نے کہا کہ بس سروس سے صنعتی ورکرز اور رہائشی افراد فائدہ اٹھائیں گے۔ ہمارا پروگرام یہ ہے کہ ہم جو انڈسٹریز کے وہ ورکرز جو یعنی لارج اسکیل انڈسٹری ہمارے یہاں ہیں، ہم ان کو ان کے ڈور اسٹیپ پہ فیسیلیٹیٹ کر دیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ بس بہترین تحفہ ہے، خواتین اور بزرگ گھر کے قریب سے ہی ویکسین کروا سکیں گے۔ یہ گھر کے بالکل قریب ہے، ہم لوگوں کو ٹریڈ انڈسٹریل جتنے بھی ادارے ہیں ہم لوگوں کے لیے کافی اس کے اندر سہولت ہو گئی ہے کہ ہم لوگوں کو لائن سے اور تھوڑا سا تھکن سے بہت بچنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ سہولت بہترین سہولت ہے۔ دوسرے سینٹرز کے اندر تو لاکھوں لوگوں کا رش بھی ہے، لیکن وہاں پر بھی سینٹرز میں جو ہے پراپر کام نہیں ہو رہا، لیکن یہاں پر پھر بھی تھرو پراپر کام ہو رہا۔ کمپنی کے تھرو ہم لوگ امپلائیز ہیں، کمپنی کے تھرو ہم لوگ آئے ہوئے۔ موبائل بس ویکسین سروس میں ڈاکٹرز کے ساتھ ویکسینیشن کے تمام ضروری آلات اور عملہ موجود ہے۔ صفدر عباس، آج نیوز، کراچی۔ مہلک کورونا وائرس نے مزید 40 زندگیوں کا چراغ گل کر دیا۔ 24 گھنٹے میں مزید 4858 نئے کیسز رپورٹ ہوئے، شرح 8.61% پر پہنچ گئی۔ این سی او سی کے مطابق اس وقت ملک میں 73,213 ایکٹیو کیسز ہیں۔ 3000 سے زائد افراد مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ چین سے انسداد کورونا ویکسین کے انسانوں کی نئی کھیپ اسلام آباد پہنچ گئی۔ کھیپ پاکستانی کمپنی نے خریدی ہے، جبکہ چین کی جانب سے تحفے میں دی جانے والی 20 لاکھ سائنوفارم ویکسین آئندہ چند روز میں پہنچ جائے گی۔ ویکسین وزارت صحت کے حوالے کر دی گئی۔ ذرائع کے مطابق پاکستان نے چینی کمپنی سے 15 لاکھ انسائنو ڈوز خریدی ہے، جبکہ 2 روز میں 35 لاکھ خوراکیں پہنچائی جائیں گی، جن میں چین کی جانب سے تحفے میں دی جانے والی 20 لاکھ سائنوفارم ویکسین بھی شامل ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چین سے کینسائنو کی 3 لاکھ تیار، جبکہ 12 لاکھ ڈوز کا خام مال لایا گیا ہے۔ رخ کریں گے بلوچستان کا، جہاں صوبائی حکومت کی جانب سے سخت پابندیاں لگانے کے بعد ویکسین لگوانے کا رجحان بڑھ گیا ہے۔ ویکسینیشن سینٹرز پر لوگوں کی قطاریں لگ گئی۔ کورونا کے پھیلاؤ کا خطرہ، کوئٹہ میں ویکسین لگوانے کا رجحان بڑھ گیا۔ سینٹرز پر عوام کا رش لگ گیا۔ عوام کا کہنا ہے سینٹرز کی تعداد بڑھائی جائے۔ دوسری جانب ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہوانی کا کہنا ہے کوئٹہ میں روزانہ 24,000 افراد کو ویکسین لگانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ویکسینیشن کے حوالے سے 1 اگست سے بلوچستان گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پر ڈے
हम 24,000 लोगों को वैक्सीनेट करेंगे। ये एक टारगेट हमने सेट किया है। हमारे 84 मेजर वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं और लोगों को जो है उनकी दहलीज पे भी हम ये फैसिलिटी फराहम कर रहे हैं। उनका कहना था कि सूबे के अवाम SOPs पर अमल नहीं कर रहे। अवाम इस मर्ज के फैलाव को रोकने के लिए अपना किरदार अदा करें और समाजी फासले के उसूल पर अमल पैरा हों। बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान की, जो कहते हैं मुल्क में करप्शन से मखसूस तबका अमीर हो गया। रोटी, कपड़ा और मकान की बात हुई मगर कभी काम नहीं हुआ। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि सिस्टम करप्ट हो तो चंद लोग अमीर जबकि मुल्क गरीब हो जाता है। करप्शन करने वाले बैरून मुल्क छुट्टियां मनाने चले जाते हैं। मुल्क में कानून की बालादस्ती से ही बड़े पैमाने पर तब्दीली आएगी। उन्होंने हर खानदान के एक फर्द को फनी तरबियत और कर्ज देने का ऐलान भी किया। हुक्मरान और उनकी रूलिंग एलीट करप्ट होती है, उन सारे मुल्कों के अंदर यही हालात होते हैं। वसाइल के बावजूद गुर्बत होती है और थोड़ा सा तबका बड़ा अमीर होता है और उनके बाहर बड़े बड़े महलात होते हैं। पाकिस्तान में अभी तक रोटी, कपड़ा, मकान की तो बात हुई थी, लेकिन कभी इसके ऊपर काम नहीं हुआ। लोग अमीर लेकिन मुल्क गरीब। तो ये भी एक इम्बैलेंस है कि एक सिस्टम जब करप्ट हो चुका है तो यही होता है। फिर ना वो टैक्स देता है, वो आराम से आशिया लंदन में उनकी छुट्टियां, हॉलीडेज, बाहर शॉपिंग। करप्शन का ये सिस्टम बन जाता है। कानून की बालादस्ती बजाय ताकत की बालादस्ती वो कायम करके, इंसाफ कायम करके तो ये चेंज आएगा बड़ी सतह के ऊपर। एक मुल्क अगर न्यूक्लियर वेपन्स बना सकता है उसके लिए, और रॉकेट साइंस जिस मुल्क में है उसमें क्या मुश्किल है कि छोटी छोटी चीजें ग्लेज और ये चीज, सिर्फ इसलिए कि सिस्टम में रुकावटें हैं। और अगर हम इंसेंटिवाइज कर दें तो सब कुछ बन सकता है। हर खानदान के लिए एक खानदान के फर्द को टेक्निकल एजुकेशन दी जाएगी, सूद के बगैर कर्जे दिए जाएंगे। मज़ीद खबरें भी शामिल करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। आप आज के साथ रहेंगे।